बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका हबीबल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। सबक नंबर 10, लेसन नंबर 10, माजूरों के हुकूक, राइट ऑफ हैंडीकैप्स। एक खुशहाल मुआशरा वो होता है जिसमें हर एक दूसरे का ख्याल रखे। खानदान मुआशरा तश्कील देते हैं और अफराद खानदान बनाते हैं। जिस तरह एक मजबूत खानदान के लिए तमाम अफराद का एक दूसरे की मदद करना और एक दूसरे से ताउन, ये भी मदद के माना में ताउन करना ज़रूरी है, इसी तरह एक मुआशरे की कामयाबी के लिए मुआशरे की तमाम इकाइयों का बाहमी ताउन ज़रूरी है। बाहमी ताउन की ये ज़रूरत उस वक्त और भी शदीद हो जाती है जब मुआशरे के कुछ अफराद बाज फितरी सलाहियतों से मारूम हो। मसलन नाबीना अफराद आँखों से मारूम है, बहरे अफराद जो सुनने की सलाहियत से मारूम है, बाज एक टांग या बाजू से मारूम होते हैं। ऐसे लोग बहुत ही खास तवज्जो और हुस्न सलूक के मुस्तहिक होते हैं। हमारी जिम्मेदारी है हमारी जरा सी तवज्जो और हमदर्दी और मदद उनकी हौसला अफजाई करती है। हमारी क्लास, स्कूल या मोहल्ले में भी कुछ ऐसे लोग हो सकते हैं, हमें उनका खास ख्याल रखना चाहिए। बाज बच्चे शरारती होते हैं और उनका बुरे कामों से बुरे नामों से पुकारते हैं, जैसे अंधा, लंगड़ा, लूला, बहरा वगैरह। ऐसे नाम रखना सख्त गुनाह है, अल्लाह ताला उससे सख्त नाराज होता है। हमारा मजहब इस्लाम हमें ऐसे माजूर अफराद के साथ खास हुस्न सलूक का हुक्म देता है और उनके साथ मोहब्बत का सलूक न करने पर सख्त अजाब की वईद सुनाता है। जी, इस हजरत अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम रजी अल्लाह तआला का वाक़या। हजरत हुजूर नबी करम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के साहबा में से एक नाबीना सहाबी हजरत अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम रजी अल्लाह तआला अन्हु थे। आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम उनका बहुत ख्याल रखते थे। वो एक मतलब आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से कोई मसला पूछने आए। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चंद कुरैश सरदारों के साथ महवे गुफ्तगू थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें इस्लाम की तबलीग फरमा रहे थे। हजरत अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मामले की नौयत न समझ सके और उनको दौरान गुफ्तगू अपनी तरफ मुतवज्जे करना चाहा। आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने सोचा कि हजरत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने साथी हैं, उनसे बाद में गुफ्तगू कर लेंगे। उम्मीद थी कि शायद इस दावत से सरदारान कुरैश इस्लाम कबूल कर लें। लिहाजा आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की सारी तवज्जो सरदारान कुरैश की तरफ रही। इस अदम तवज्जो की वजह से हजरत अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम रज़ी अल्लाह तआला के दिल को बहुत क्या हुआ, ठेस पहुंची और वो वापस चले गए। अल्लाह ताला ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम के जरिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल करके इसरा फरमाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाराज हुए और मुंह मोड़ लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाराज हुए और मुंह मोड़ लिया सिर्फ इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक नाबीना आया। आपको क्या खबर, शायद वो सवर जाता या नसीहत हासिल करता और नसीहत उसे फायदा पहुंचाती। सूरे अबस सूरत नंबर 80 आयत नंबर 4। इस इस्लाह पर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना इरादा बदला और अल्लाह ताला की तरफ रुजू फरमाया।
اس واقعے سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں معذور افراد کی قدر و قیمت اور ان سے حسن سلوک کا اجر کتنا ہے۔ مدینہ کی پاگل لڑکی کا واقعہ۔ مدینہ میں ایک پاگل لڑکی تھی جو ہر وقت گلیوں میں پھرتی رہتی تھی۔ ایک دفعہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے مجموعے میں تشریف فرماتے۔ وہ پاگل لڑکی آئی اور عرض کرنے لگی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا آپ میرا ایک کام کر دیں گے؟ کوشچن۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بتاؤ کیا کام ہے؟ لڑکی نے کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم میرے ساتھ آئیں۔ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر مدینہ منورہ کی گلیوں میں پھرتی رہی۔ صحابہ کرام کو بہت حیرت ہوئی کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس پاگل لڑکی کی اتنی دلجوئی فرما رہے ہیں۔ ایک جگہ پہنچ کر وہ لڑکی زمین پر بیٹھ گئی اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی بیٹھنے کے لیے کہا، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی بیٹھنے کے لیے کہا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ گئے اور اس کا کام کر کے واپس تشریف لائے۔ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں ہمیں معذور افراد کے لیے اس نوعیت کی رہنمائی ملتی ہے۔ ہماری ذمہ داری کیا ہے؟ ہماری ذمہ داری اس سبق سے ہمیں یہ رہنمائی لینا چاہیے کہ ہمیں اپنے ارد گرد معذور افراد کی مدد کرنی چاہیے اور اس کے ساتھ تعاون مانا مدد تعاون کرنا ہے، اور چاہیے وہ معذور افراد بچے ہوں یا بڑے ہوں، ہر ایک کی مدد کرنی اور ان کا نام بگاڑیں اور ان کو بھی سمجھائیں کہ ایسا کرنے سے اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے۔ جی، اس کے بعد مختصر سوال ہوں گے۔ سوال پہلا ہوگا، معذور افراد سے کون لوگ مراد ہیں؟ دوسرا سوال ہوگا، معاشرہ کس چیز سے تشکیل پاتا ہے؟ اس کے بعد تیسرا سوال ہوگا، معاشرے کی کامیابی کا انحصار کس چیز پر ہے؟ اور اس کے بعد اللہ آپ کو نیکی دے سب کو سوال ہوگا، معذور افراد کو شرارتی بچے کن برے ناموں سے پکارتے ہیں؟ اس کے بعد ہے، اسلام معذور افراد سے متعلق ہمیں کیا حکم دیتا ہے؟ جی، اس کے بعد ہوگا خالی جگہ، اور خالی جگہ کے بعد ہوگی کالم درست فقرات کی نشاندہی کرنی ہے۔ جی قادری صاحب۔